बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज़ान मन, आपको आपके भाई आदिल राजा का सलाम पहुंचे। मैं आपको यूट्यूब के ऊपर, फेसबुक के ऊपर और टिकटॉक पे मैं पहले ही आपको जो है वो खुश आमदेद कर चुका हूं। टिकटॉक वाले जो है वो पहले आपसे आके बैठ चुके हैं, बहुत बड़ी तादाद में, कसीर तादाद में। ये बड़ी टिकटॉक वाली जो दुनिया है वो यहाँ की दुनिया से जो है वो, आज मैं इमरान खान साहब की स्पेस में सुन रहा था कि 10 गुना ज्यादा, अगर यहाँ पे एक है तो वहां पे 100 ऑडियंस है। इस हिसाब से 100% ज्यादा ऑडियंस है, और वो मैं एक्सपीरियंस कर रहा हूँ। बिल्कुल वो 100% ज्यादा ऑडियंस जो है वो वाजे तौर के ऊपर नजर आ रही है इस वक्त। अजीजान मन, ब्रेकिंग न्यूज मैंने आपको जो बतानी है उसके लिए मैंने आपको तकलीफ दी है। मैंने आपको एक स्टोरी ब्रेक थी, अगर आपको याद हो, ज्यादा पुरानी तो बात नहीं है। 18 तारीख को मैंने स्टोरी ब्रेक की थी, और उस स्टोरी के 1.2 मिलियन व्यूज मुझे इस वक्त नजर आ रहे हैं। जो एक्यूमुलेटिव स्टोरी के सिर्फ ट्विटर के ऊपर मुझे रीच नजर आ रही है 1.2 मिलियन की, और एक्यूमुलेटिव रीच इसकी जो है वो 1.5 मिलियन व्यूज एक्यूमुलेटिव मुझे उसके नजर आ रहे हैं। हुकूमत पाकिस्तान ने उस को जो ट्वीट को वो रिपोर्ट किया जनाब, तो यूट्यूब के ऊपर भी मैस रिपोर्टिंग यूट्यूब पे मेरी की जा रही है, और ट्विटर के ऊपर जी, ट्विटर ने उनको मुंह के ऊपर चपेड़ मार के इनकार कर दिया जनाब कि ये हम बंद नहीं कर सकते। मैं आपको स्क्रीन के ऊपर दिखा रहा हूं बैकग्राउंड इस ब्रेकिंग न्यूज का। समझने के लिए इस न्यूज को देखना समझना बहुत जरूरी है। ये देखिएगा जनाब, ये आपको मैंने की थी ब्रेकिंग न्यूज। 9 मई का ड्रामा आश्कार आईएसआई बता चुकी थी, एमआई ने फसाद बर्पा किया। मैंने आपके साथ ये स्टोरी जो है वो शेयर की थी, जो आपको नजर आ रही है। मैंने आपको ये स्टोरी जीजान मन बताई थी कि मुस्तनद जराए का दावा है कि इमरान खान की गिरफ्तारी के बाद पाकिस्तान भर में अवाम की मुमकिन रद्द अमल और इसके नतीजे में होने वाले मुजाहरों की इतला आईएसआई पहले ही दे चुकी थी। इस सिलसिले में सरकारी खतो किताबत मौजूद है। पुलिस और दीगर एलडीए के दीगर लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज के साथ आर्मी फॉर्मेशंस को भी आगाह किया गया था, लेकिन फिर भी 9 मई को आखिरकार हुआ क्या? एमआई सर्वे सेक्शन, मिलिट्री इंटेलिजेंस सर्वे सेक्शन को मिलिट्री इंटेलिजेंस के लोगों को सहूलत फराहम करने का काम सौंपा गया, और पीएमएलएन ने गुल्लू भट्टों को स्पॉन्सर किया था, ये कहना था, और ये हुक्म आसिम मुनीर ने दिया था। इसका मकसद मुजाहिरीन में घुल मिल जाना और पूरे पंजाब और केपी में फौजी तनसीबात पर आतिश जनी और तोड़ फोड़ करना था। चुनाचे पाकिस्तान में कहीं भी फौजी तनसीबात पर उस तरह तशद्दुद नहीं हुआ जहां पे चंद मखसूस जगहों के ऊपर जिस तरह का तशद्दुद किया गया, और मुश्तइल हजूम को, इन सरगर्मियों को अंजाम देने के ऊपर उकसाया गया। ये बात भी खुल के सामने आ गई। तारिक मतीन साहब को मजबूर कर दिया गया कि वो मुझे, मेरा ट्विटर जो है फॉलो मैं उनका ना कर सकूं, मुझे उन्होंने उनको मजबूर कर दिया गया। उनकी मजबूरियां, वो कराची में बैठे हैं, मैं समझता हूं अगर उन्होंने जो है उनको मजबूर किया गया तो, लेकिन खैर उन्होंने वो स्टोरी भी ब्रेक कर दी थी। उसके बाद सुप्रीम कोर्ट के जज की सरबराही में अदालती ट्रिब्यूनल को खतो खताबत, जो अगर आपने मुतालबा ये किया था कि अगर आप करते हैं, सुप्रीम कोर्ट के जज की में अदालती ट्रिब्यूनल बनाते हैं, फाइज ईसा जैसा जज नहीं, इंडिपेंडेंट जज, तो फिर हम पिन पॉइंट एविडेंस प्रोवाइड करेंगे। इसको हुकूमत पाकिस्तान को जो है वो रिपोर्ट किया गया, इस ट्वीट को। लेकिन ये ट्वीट और इस वीलॉग को भी रिपोर्ट किया गया। वीलॉग तो अभी तक जो है वो, वीलॉग के ऊपर मैस रिपोर्टिंग मेरे की जा रही है यूट्यूब के ऊपर। मेरी इसलिए आपसे दरखास्त है कि मेरा अल्टरनेटिव चैनल जो इस वक्त आपको बैनर में नजर आ रहा है, इसको जो है आप फौरी तौर के ऊपर सब्सक्राइब कर लें कि मेरी आवाज आप तक अगर पहुंचने में, या उसके ऊपर बैन लगवा लें। यूट्यूब बंद कर दें तो जो है वो बहुत आसान है, फेसबुक बंद करना उनके लिए कोई मसला नहीं है। तो अगर वो मुझे कामयाब हो जाते हैं, ऑलरेडी मैस रिपोर्टिंग कर रहे हैं, और अगर वो कामयाब हो जाते हैं मुझे मेरा चैनल बंद करवाने में, तो ये ऑल्टरनेटिव चैनल इस वक्त आपको बैनर के ऊपर नजर आ रहा है, तो इसको जरूर लाजमी जो है वो सब्सक्राइब, मेरी दरखास्त है, अगर आप करना चाहें तो जरूर कर लें। मैंने आज तक इस किस्म की कोई रिक्वेस्ट वैसे कभी की नहीं है, लेकिन मैं आपसे रिक्वेस्ट ये कर रहा हूं। अच्छा, ये बैकग्राउंड है स्टोरी का जनाबे बंद। इस बैकग्राउंड के अंदर अब इंतहाई 2 घंटे पहले जो बातचीत सामने आई है, मैं वो आपको दिखाना चाहूंगा। इसी बैकग्राउंड के अंदर जो 2 घंटे पहले एक हमारे यहाँ पे एक बड़ी क्रेडिबल किस्म की सोर्स है,
ان کا نام جو ہے وہ سعید آفریدی صاحب ہے. سعید آفریدی صاحب جو بھی باتیں کرتے ہیں وہ بہت زیادہ بہت بڑی حد تک جو ہے وہ منوان سچ ثابت ہو جاتی ہیں, اور سمجھا یہ جاتا ہے کہ بہت کریڈیبل ہیں, اور ان کی جو ہے وہ بڑے ہی باوثوق قسم کے ان کے ذرائع ہیں, کیونکہ جو وہ بات کرتے ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ کے اندر سے ان کو خبریں پہنچائی جاتی ہیں. اس طرح ماننا ہے وقاص احمد وغیرہ بھی مجھے یہی کہہ رہے تھے کہ یہ بہت ہی کریڈیبل سورس ہے. میں نے بھی ان کو نوٹ کیا ہے کہ یہ باتیں جو کرتے ہیں ان کو اندر سے جو ہے وہ بتائی جاتی ہیں. ملٹری انٹیلیجنس میں میرے خیال میں, میری ذاتی رائے کے مطابق, ان کے سورسز موجود ہیں جو ان کو یہ انفارمیشن دیتے ہیں. ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ ایم آئی کو آپریشن آئی ایس آئی کو نہیں پتا تھا, لیکن ایک سعید افریدی صاحب نے جو سٹوری اس وقت بریک 2 گھنٹے پہلے کی ہے وہ آپ کو اس وقت سکرین پہ نظر آ رہی ہے. سعید افریدی صاحب کہتے ہیں, سعید افریدی صاحب جو ہیں وہ انٹرنیشنل ریلیشنز, سیکیورٹی اینڈ انرجی سیکیورٹی اسکالر ہیں with a focus on Central Asia, انٹرسٹ ہسٹری کے ہیں, ٹریول ریڈنگ اینڈ رائٹنگ سٹوریز بھی کرتے ہیں. @SAFRIDIS ان کا جو ہے وہ ٹویٹر کے اوپر ہینڈل ہے. سعید آفریدی صاحب کی آپ کو یہ تھریڈ نظر آ رہا ہے, انہوں نے 4:55 جو یو کے ٹائم کے مطابق اور پاکستان ٹائم مطلب 9 بجنے میں اس وقت 5 منٹ تھے جب انہوں نے یہ ٹویٹ کیا, اور انہوں نے کہا کہ جو کچھ اس وقت تک ہوا ہے so far unfortunate but understandable. جو ہوا ہے وہ ٹھیک نہیں ہوا لیکن وہ سمجھ آ رہا ہے. بڑی عجیب سی بات ہے, لیکن بہرحال آگے وہ کہتے ہیں however all that changed this weekend that when Pakistan military intelligence presented the chief of army staff a report with its preliminary finding on the acts of vandalism and damage to army property. سعید افریدی صاحب نے ایک بڑی عجیب انکشاف کیا ہے. اب میرے خیال میں ہم نے ایم آئی کا بتایا تھا, سعید صاحب جو کہانی ایم آئی کی طرف سے بتا رہے ہیں یا اپنے ذرائع کے مطابق بتا رہے ہیں, وہ کہتے ہیں جناب کہ آرمی چیف جو اپنے پھیپڑے پھاڑ پھاڑ کے عمران خان اور پی ٹی آئی کو گالیاں دے رہا ہے اور جیلیں بھر چکا ہے, 10,000 سے اوپر لوگوں کو ڈاک چکا ہے اور دوبارہ نئی ویو جو ہے وہ کرنا چاہ رہا ہے, وہ اس کو یہ رپورٹ اب ملٹری انٹیلیجنس نے پریزنٹ کی ہے. ان کے مطابق ان کا, سعید صاحب کا یہ کہنا ہے کہ یہ جو کچھ بھی 9 مئی کو ہوا یہ انٹیلیجنس بیورو نے کروایا, منسٹری آف انٹیریئر رانے ثنا کے آرڈر کے اوپر. مطلب ملبہ ابھی گڈ کاپ بیڈ کاپ مجھے تو نظر آ رہا ہے, لیکن بہرحال سعید صاحب کی کریڈیبلٹی ہے. سعید صاحب جو بات کر رہے ہیں وہ یہ تو کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ فائنڈنگ انفارم دیٹ چیف آف آرمی سٹاف کو یہ بتایا گیا ہے, مطلب آئی جی پاکستان آرمی کو یہ بتایا گیا, لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ آصم منیر کو, کہ یہ جو ایونٹس ان کوسچن ہے اس وقت جو 9 مئی کے, جس کے اوپر وہ بہت بھڑکے مار مار کے آرمی ایکٹ پہ مقدمے چلوا رہے ہیں اور عمران خان کو کرنا چاہتے ہیں, بین کرنا چاہتے ہیں, وہ ملٹری انٹیلیجنس نے یہ رپورٹ دی ہے کہ وہ انٹیلیجنس بیورو نے یہ کاروائی کی تھی منسٹری آف انٹیریئر کی انسٹرکشنز کے اندر, اور ان ممبر منسٹری آف ڈیفنس کے اور کچھ شہری اس کے اندر شامل تھے. گل تو ایسی بھی یہی کر رہے سی, لیکن یہاں پہ ایم آئی کی جگہ آئی بی جو ہے, ایم آئی نے سارا ملبہ اپنے آپ کو بچانے کے لیے یا ڈالا ہے, یا پھر واقعی جو ہے وہ ایم آئی کو بھی فریم کیا گیا تھا, اصل میں اندر آئی بھی تھی یہ, کیونکہ خفیہ والے ادارے سارے سول کپڑے پہن کے ایک ہی طرح کے پرائیویٹ نمبروں کے اوپر ایک ہی طرح کی گاڑیاں ڈالے کالے لے کے پھر رہے ہوتے ہیں اور خفیہ حرکتیں کر رہے ہوتے ہیں. آئی ایس آئی والوں کو میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے, وہ اپنا تعارف ایم آئی کے والے کے حساب سے کراتے ہیں, ایم آئی والے اپنا آئی ایس آئی کے حساب سے کراتے ہیں تعارف, آئی بی والے اپنا تعارف ایم آئی کہہ کے کراتے ہیں یا آئی ایس آئی کہہ کے کراتے ہیں یا اسپیشل برانچ کہہ کے کراتے ہیں, کوئی بھی اپنا اصل تعارف نہیں کراتا. یہ میری زندگی کا تجربہ ہے. بہرحال یہ ایم آئی نے رپورٹ دی ہے سعید افریدی صاحب کے مطابق کہ جناب یہ جو کچھ بھی ہوا ہے 9 مئی کو, یہ لوگوں کو آگے جو کیا گیا ہے, لگایا گیا ہے, یہ انٹیلیجنس بیورو نے یہ کام کیا ہے منسٹری آف انٹیریئر کی ہدایت کے اوپر, اور ان کو منسٹری آف ڈیفنس کے کچھ بندے جو ہیں شامل تھے, جن کو شاید ایم آئی کا یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ اس لیے ہمارے اوپر الزام آ رہا ہے کہ منسٹری آف ڈیفنس اس کے اندر شامل تھی اور کچھ شہری اس کے اندر شامل تھے. وہ کہتے ہیں کہ اب سعید صاحب کہتے ہیں کہ ایزیومنگ, فرض کرتے ہیں کہ چیف آف آرمی سٹاف کو یہ نہیں پتا تھا کہ یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے یہ, یا وہ اس میں شامل نہیں تھے, یا واقعی ان کو نہیں پتا تھا کہ 9 مئی میں اصل میں کیا ہوا ہے, تو یہ تو بہت بڑا پھر جو ہے ایک معاملہ کھڑا ہو گیا ہے. اب ان کو فیکٹ اس رپورٹ میں پریزنٹ کر دیے گئے ہیں. ایم آئی نے بتا دیا ہے کہ کام آئی بی نے کیا تھا, منسٹری آف ڈیفنس نے کچھ لوگ پرووائڈ کیے تھے, اور منسٹری آف